नाजरीन आदाब, मैं हूं मुमताज आलम रिजवी और इस वक्त मैं मशरिक उस्ता से 10 बड़ी खबरें लेकर हाजिर हुआ हूं और साथ ही कुछ अहम खबरों पर करूंगा बातचीत। तो आइए सबसे पहले डाल लेते हैं 10 बड़ी खबरों पर एक नजर। हजरत इमाम खुमैनी की बरसी के मौके पर रहबर इंकलाब इस्लामी ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई ने अमेरिका को दो टूक जवाब दिया है। उन्होंने कहा न्यूक्लियर प्रोग्राम ईरान का जारी रहेगा और कोई इसे रोकने की जुर्रत भी न करे। उन्होंने कहा क्या अमेरिका से इजाज़त लेकर ईरान करेगा काम। गाजा में इजराइल की तरफ से हैवानियत का खेल जारी। आज फिर इजरायली हमले में 34 लोग मारे गए। हर तरफ मातम का माहौल। गाजा में इमदाद के नाम पे जिस तरह की सियासत की जा रही थी और वहाँ एक जासूसी का काम करने की बात सामने आई थी, आज वो बात बिल्कुल वादे हो गई। नाम निहाद गाजा ह्यूमैनिटेरियन फाउंडेशन के गाजा की पट्टी के अंदर बाकायदा तौर पर काम शुरू करने से सिर्फ एक दिन पहले उसके एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ने इस्तीफ़ा दे दिया। उनके इस्तीफे के बयान के मतन ने इस बात की निशानदेही की जिस पर बहुत से लोगों को पहले ही शुबा था। लोगों ने कहा कि दरअसल ये बेंजामिन नेतन्याहू की साजिश थी और वो पूरे गाजा पर कंट्रोल करने के लिए ये काम करने जा रहे थे, जिसका पर्दाफाश हो गया। इजराइल की तरफ से गाजा में जारी नाकाबंदी को ख़त्म करने के लिए इटली से चलने वाला मैडलिन जहाज़ अपनी पूरी शिद्दत से गाजा की तरफ बढ़ रहा है, लेकिन आज अचानक उसके ऊपर एक नामालूम ड्रोन दिखाई दिया जिसकी वजह से लोग वहां दहशत में आ गए। हालांकि उनकी निगरानी जारी है और जहाज़ अपनी मंजिल की तरफ तेज़ी से बढ़ रहा है। पेव रिसर्च सेंटर की जानिब से एक रिपोर्ट जारी की गई है जिसमें दुनिया भर का सर्वे किया गया है और इस सर्वे में ये पता चला है कि इजराइल के खिलाफ लोगों में नफरत बढ़ रही है और नफरत सोच पैदा हो रही है और ये इजराइल की शिकस्त। 56 साबिक स्विस सफारतकारों ने एक खुला खत लिख करके इजराइल की मजम्मत की है और कहा है कि गाजा में नस्ल कुशी जारी है लेकिन हमारी सरकार इसे रोक पाने में नाकाम है। उन्होंने खामोशी और बेअमली की मजम्मत की और कहा कि ये सरकार पर किसी तरीके से जायज़ नहीं है कि वो ऐसे मौके पर खामोश रहे। स्पेनी फरकारों ने गाजा में जारी नस्ल कुशी के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया और इजराइल की तरफ से होने वाले तमाम त्योहारों का बाइकाट कर दिया। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि लोगों में किस कदर गुस्सा इजराइल के तई बढ़ता जा रहा है। फ्रांसीसी एहलकार ने फिलिस्तीनी रियासत को मंजूरी देने के इजरायली दावे को पूरी तरह से मुस्तरद कर दिया है। हमास की तरफ से एक बार फिर बयान जारी हुआ है और उन्होंने कहा है कि अगर गाजा में जंग नहीं रुकती है, नाकाबंदी ख़त्म नहीं की जाती और हमारे जो कैदी उन्हें वापस नहीं किया जाता तो जाहिर है हम किसी भी शर्त पर जंग बंदी के लिए तैयार नहीं हैं, आखिरी तक लड़ेंगे। कोलिन क्लार्क ने एक बड़ा इल्ज़ाम आयद किया है। उन्होंने कहा कि गाजा में इस वक्त सियासत हो रही है और वो भी सियासत इमदाद के नाम पर की जा रही है। जिस तरह से इमदाद की तकसीम का नज़ारा पेश किया जा रहा है वो अफसोसनाक है और इससे ऐसा लग रहा है कि जैसे वहाँ पे राजनीति की जा रही, वहाँ पे सियासत की जा रही है। लोग भूखों मर रहे हैं लेकिन कुछ लोग सियासत कर रहे हैं जो अफसोसनाक है। तो नाज़रीन ये थी 10 बड़ी खबरें मशरिक़ उस्ता से मुताल्लिक। अब हम रहबर इंकलाब इस्लामी आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई साहब का जो बयान है उस पर एक जायज़ा लेंगे और देखेंगे कि कितना बड़ा बयान रहबर की तरफ से जारी किया गया है। तो नाज़रीन मुख्तसर खबरों के बाद आइए अब एक बड़ी अहम खबर की तरफ रुख करते हैं और जायज़ा लेते हैं कि जो रहबर इंकलाब इस्लामी आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई ने हज़रत इमाम खुमैनी की बरसी के मौके पर खुतबा दिया है वो बहुत बड़ा है क्योंकि पूरी दुनिया में उस खुतबे की चर्चा हो रही कि आखिर उन्होंने कहा क्या है और बहुत इम्पॉर्टेंट बातें उन्होंने अपने खुतबे में कही है और उससे न सिर्फ ये कि इजराइल और अमेरिका बल्कि पूरी दुनिया जो है वो उसकी तरफ मुतवज्जह हो गई है और उन्होंने
کہا ہے اپنے خطاب میں، انہوں نے کہا ہے کہ ہمارا سیاسی نظام جو الحمدللہ آج طاقتور ہو رہا ہے ایک عظیم انقلاب کا ثمر ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو 79 میں ایک انقلاب آیا تھا ایران میں، یہ اس کا پھل ہے جو آج دیکھنے کو مل رہا ہے کہ پوری دنیا میں ایران مضبوط ہو رہا ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ اس انقلاب کے بانی وہ عظیم رہنما ہیں جن کی رحلت کو 3 دہائیاں گزر چکی ہیں، امام خمینی کی بات کر رہے ہیں، لیکن ان کی موجودگی آج بھی محسوس کی جاتی ہے اور ان کا انقلابی اثر دنیا پر نمایاں ہے۔ دنیا میں امریکہ کی گرتی ہوئی ساکھ، بہت امپورٹنٹ جملہ کہہ رہے ہیں آپ دیکھیں، دنیا میں امریکہ کی گرتی ہوئی ساکھ اور اسرائیل سے نفرت دراصل امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ کے انقلاب کی مرہون منت ہے۔ یہ انہوں نے اسرائیل اور امریکہ دونوں کو ایک طرح سے مخاطب کیا، اور انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ قومی خود مختاری، یہ انہوں نے کہا کہ قومی خود مختاری کی تشریح کرتے ہوئے فرمایا کہ قومی خود مختاری کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دنیا سے رابطہ نہ رکھا جائے، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایرانی قوم اور ملک خود اپنے پاؤں پر کھڑے ہوں۔ قومی خود مختاری کا مطلب یہ ہے کہ ملک امریکہ یا اس جیسے دوسرے ممالک کے گرین یا ریڈ سگنل کا انتظار نہ کیا جائے، بلکہ ہم کیا کر سکتے ہیں کہ سلوگن پر عمل کیا جائے۔ ہم کر سکتے ہیں مطلب یہ کانفیڈنس بلڈ اپ کیا جائے، یہ اعتماد اپنے اندر پیدا کیا جائے کہ ہم کر سکتے ہیں۔ ہم کسی کے انتظار میں نہیں کہ امریکہ جب چاہے گا یا وہ جب چاہے گا، یہ سب نہیں۔ اور انہوں نے کہا کہ آیت اللہ سید علی خامنائی نے یورینیم افزودگی یعنی انریچمنٹ کے بارے میں، جو نیوکلیئر انریچمنٹ کے بارے میں کہا کہ ایٹمی ٹیکنالوجی کی کلید قرار دیا ہے۔ انہوں نے کہا یورینیم افزودگی جو ہے وہ ایٹمی ٹیکنالوجی کی کلید ہے، اور فرمایا کہ ہمارے دشمن اسی لیے ایران میں افزودگی کی مخالفت کر رہے ہیں، ایران تو طاقتور ہو جائے گا۔ رہبر انقلاب اسلامی میں فرمایا امریکہ کون ہوتا ہے یہ کہنے والا کہ ہم افزودگی انجام دیں یا نہ دیں؟ یہ کون ہوتا ہے امریکہ کہنے والا؟ اور وہ کیوں کہہ رہا ہے؟ وہ کسی کے ملک میں اس طرح کی باتیں کیسے کر سکتا ہے؟ پھر آپ نے فرمایا کہ امریکہ چاہتا ہے کہ ایران کے پاس ایٹمی صنعت نہ ہو اور وہ اس کا محتاج رہے۔ آپ نے اپنے خطاب میں امریکہ کو ملت فلسطین کے خلاف وحشیانہ اسرائیلی جرائم میں برابر کا شریک قرار دیتے ہوئے فرمایا کہ اسرائیلی حکومت زوال پذیر ہے، زوال ہے، اس کا زوال پذیر ہے اور زیادہ دیر قائم نہیں رہے گی۔ بہت جلد جو ہے اسرائیلی حکومت ختم ہو جائے گی، دنیا کے کسی معروف و مشہور انقلاب کے خلاف نہیں ہوئی، یہ انہوں نے کہا ہے۔ اور کیا کہا؟ اسلامی جمہوریت نے ہر قسم کی دشمنی، منصوبہ بندی اور سازشوں کے خلاف صبر و استقامت کا مظاہرہ کیا۔ اگر گنا جائے تو شاید 1000 سے زیادہ سازشیں ایسی ہوں جنہیں اسلامی جمہوریہ نے ناکام بنایا اور بعض کا منہ توڑ جواب دیا ہے۔ اور کیا کہا ہے انہوں نے کہا کہ اسرائیلی مظالم پر شدید رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے فرمایا کہ اسرائیلی حکومت کے مظالم خاص طور پر غزہ میں ناقابل یقین حد تک وحشیانہ ہیں۔ امریکہ اس ظلم میں شریک ہے اور اسے خطے سے نکال باہر کیا جانا چاہیے۔ انہوں نے کہا آج فلسطین کے مسئلے پر اسلامی حکومتوں کی بڑی ذمہ داری ہے اور آج مصلحت پسندی، خاموشی یا غیر جانبداری کا دن نہیں ہے۔ یہ خطاب جو ہے وہ ایک تاریخی خطاب آیت اللہ سید علی خامنائی کا ہے، اور یقیناً یہ ایک انقلابی خطاب اس کو قرار دیا جا رہا ہے۔ تو اب اس کا کیا اثر ہوتا ہے، کس طرح سے ریئیکشن ہو رہا ہے،
ابھی امریکہ کی طرف سے کوئی رد عمل نہیں آیا ہے، لیکن جو بھی رد عمل ہوگا وہ میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا رہوں گا۔ دیکھتے رہے MMC نیوز انڈیا۔ بہت بہت شکریہ۔